नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। इंटरव्यूज़ में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज मेरे एक दोस्त ने लाहौर पर कुछ यादें शेयर की, और क्योंकि मेरा ताल्लुक भी पाकिस्तान के शहर लाहौर से है, जहाँ की मेरी पैदाइश भी है, उनका एक लंबा अरसा लाहौर में गुजरा, तो दिल चाहा कि मैं भी कुछ लाहौर और अब खासकर अपने मोहल्ले कृष्ण नगर का जिक्र करूँ। उम्मीद है आप भी इससे महजूज होंगे, और मेरे वो दोस्त जो लाहौर को जानते हैं ज़रूर मेरी हौसला अफजाई भी करेंगे, और अगर वो लाहौर के बारे में मज़ीद कुछ मालूमात देना चाहें तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। मेरी कोशिश होगी कि उन पर किसी अगले प्रोग्राम में ज़रूर बात की जाए। नाज़रीन, लाहौर ग़ालिबन बरसग़ीर का वाहिद शहर है जिसके बारे में बेशतर मुसन्निफ़ों और अदीबों ने कोई ना कोई खूबसूरत बात ज़रूर कही है, और बेशुमार किताबें लाहौर के बारे में लिखी गई हैं। हमारे बचपन के दौर में लाहौरियों को फ़िल्म देखने का बड़ा शौक हुआ करता था। हमें याद है कि नई फ़िल्मों की पब्लिसिटी के लिए तांगा एक बड़ा मौसर ज़रिया था। नई फ़िल्म के बड़े-बड़े पोस्टर्स तांगे की पिछली तरफ लगा दिए जाते थे, और कभी-कभी कोई ढोल और घंटी वाला भी उसमें बैठकर ढोल और घंटी बजाकर लोगों को अपनी जानिब मुतवज्जो करता था। पाकिस्तान की पहली रंगीन फ़िल्म नायला थी, जो नाज़ सिनेमा में लगी थी। नाज़ और नगीना दोनों सिनेमा एक ही अहाते में थे, और यहाँ पर एक तारीखी गुंबद भी है जिसके बारे में किसी को मालूम नहीं कि ये कब और किसने तामीर करवाया था। इसी तरह ताज और क्राउन सिनेमा जो गड़ी शाहू के इलाके में थे, वो भी एक ही अहाते में हैं। इन दोनों सिनेमा घरों में ज़्यादातर इंग्लिश फ़िल्म्स लगा करती थीं। इसके अलावा इंग्लिश फ़िल्मों के लिए मखसूस सिनेमा अल-फला, रीगल और सनम सिनेमा हुआ करते थे। नाज़रीन, एक ऐसा दौर भी आया कि लाहौर में सिनेमा का कारोबार अपने उरूज पर था। फिर 1975 के बाद जब वीसीआर का ज़माना शुरू हुआ, तो लाहौर के कई सिनेमा घर प्लाज़ों में तब्दील हो गए। अब तो लाहौर में 2 या 3 ही कदीम सिनेमा घर रह गए हैं। लाहौर का ओरिगा सिनेमा गुलबर्ग की एलीट क्लास के लिए हुआ करता था, जबकि अलहमरा और अल्फला भी बहुत खूबसूरत सिनेमा थे। इसके अलावा इरम, रेक्स, निशात, मुबारक, मेट्रोपोल, कैपिटल और रतन सिनेमा अपने दौर के मशहूर सिनेमा रहे हैं। हमने लाहौर के हर सिनेमा घर में कोई ना कोई फ़िल्म ज़रूर देखी है। क्या माहौल था! फैमिलीज़ सिनेमा घरों में आती, अमीर लोग बॉक्स और गैलरीज़ में बैठकर फ़िल्म देखा करते थे। अलहमरा सिनेमा पाकिस्तान का पहला सिनेमा घर था जिसकी 2 गैलरीज़ थी। ऊपर वाली गैलरी खासी ऊँची थी। लाहौर में पहली कोन मशीन रीगल के पास लगाई गई थी, जहाँ 8 आने की कोन आइसक्रीम मिला करती थी, जो लोग बड़े शौक से खाते थे। लाहौरियों की एक पसंदीदा तफरीह लाहौर का पुराना एयरपोर्ट और रेलवे स्टेशन की सैर भी हुआ करती थी। लाहौर एयरपोर्ट पर बड़े-बड़े ग्रीन रंग के चमड़े वाले सोफ़े होते थे, और पहली मर्तबा वेंडिंग मशीन लाहौर एयरपोर्ट पर लगाई गई, जिसमें मुख्तलिफ मशरूबात की बोतलें रखी होती थीं। उसमें 50 पैसे का सिक्का डालकर बोतल हासिल की जाती थी। इसके साथ लाहौर का चिड़ियाघर बच्चों और बड़ों दोनों की तफरीह का बड़ा ज़रिया था। इसके साथ लाहौर में वाक़ई तारीख़ी मकामात जिनमें शाही किला, बादशाही मस्जिद, शालामार बाग, मकबरा जहांगीर और नूरजहाँ ना सिर्फ़ लाहौर वालों बल्कि अंदरून और बैरून ममालिक के सय्याहों के लिए ख़ुसूसी दिलचस्पी का बाइस हुआ करते थे। नाज़रीन, लाहौर में बैंड बाजे और घोड़े के बगैर बारात को नामुकम्मल समझा जाता था। हमने ऐसा लाहौर भी देखा जब लाहौर के 13 दरवाज़ों में शायद ही कोई ऐसा दरवाज़ा हो जहाँ पर बैंड बाजे वाले की दुकान ना हो। किसी ज़माने में सोहनी का बैंड और पटियाला बैंड बड़ा मशहूर हुआ करता था। पटियाला बैंड तो आज भी बैंड मास्टर हाजी अब्दुल मजीद पटियालवी के पोते मुख्तार अहमद पटियालवी चला रहे हैं। लाहौर में एक मुद्दत तक लोग अमृतसरी, पटियालवी, लुधियानवी, जालंधरी, गुरदासपुरी, बम्बई और अगरवी अपनी दुकानों और नामों के साथ लगाया करते थे। लाहौर की अक्सर सरकारी तकरीबात में पुलिस और फ़ौज का बैंड आया करता था, बल्कि लोग शादियों की तकरीबात में भी पुलिस और फ़ौज के बैंड मंगवाते थे। फिर फ़ौजी बैंड को शादी और प्राइवेट तकरीबात में जाने से रोक दिया गया, लेकिन पुलिस का बैंड अब भी शादी और ब्याह की तकरीबात में आता है। शहर में कभी गोली वाली बोतल भी मिला करती थी, जिसे लोग बड़े शौक से पीते थे। बोतल बहुत ही मोटे शीशे की होती थी। दुकानदार लकड़ी से बनी ख़ास चाबी से उसको बोतल में डालकर एक ख़ास अंदाज़ से गोली को दबाता था, और वो गोली जिसको बंटा भी कहते थे, वो बोतल के अंदर चला जाता था, और लोग फिर बोतल को मुँह लगाकर पिया करते थे। इसके साथ सोडा वाटर की बोतलों को भी ख़ास तरीके से खोला जाता, जिससे ठा-ठा की आवाज़ आती। लाहौरी ख़ास तौर पर रात के खाने के बाद ये ड्रिंक पिया करते थे। कभी भाटी गेट में मीठे और गुलाबी दूध वाली बोतलें भी मिला करती थीं। लाहौरी खाने के भी बड़े शौकीन थे।
بھجے کے پائے ہوں یا پیسہ اخبار میں وارث یا لوہاری دروازے کے حاجی کی نہاری، صبح سے رات گئے تک لوگ کھاتے دکھائی دیتے۔ مال روڈ پر گھومتے تو ریگل کے دہی بلے اور پھر مولا بخشا پان لازمی تھا۔ گرمیوں میں بیڈن روڈ پر چمن آئس کریم کھانا بھی ایک خاص مشغلہ سمجھا جاتا تھا، اور مجالین کھانے پینے کے بعد کبھی کوئی انسان بیمار ہوا ہو، لوگوں کی نیت اور خوراک دونوں خالص ہوا کرتی تھی۔ ناظرین، ہم لاہور کے علاقے کرشن نگر میں رہا کرتے تھے۔ یہ علاقہ لاہور سیکریٹریٹ کے پیچھے تھا، پچھلی جانب، اور اس آبادی میں زیادہ تر سول سرونٹس کے ساتھ ساتھ کالج اور یونیورسٹیز کے پروفیسرز، وکیل، شاعر، مصنف، ادیب، فلم اور اسٹیج سے منسلک شخصیات اور تاجر حضرات رہائش پذیر تھے۔ کچھ مشہور شخصیات جو اس وقت میرے ذہن میں آ رہی ہیں، ان میں فلم انڈسٹری سے یوسف خان، سائقہ، ہدایت کار حسن طارق اور بیگم رانی، تسلیم فاضلی، ان کی بیگم نشو، فلم ساز و ہدایت کار عطا اللہ شاہ ہاشمی جو ہمارے ہمسائے بھی تھے، اور ان کی فیملی اور ہماری فیملی کی آپس میں بہت دوستی بھی ہوا کرتی تھی۔ اس کے ساتھ فلم ساز و ہدایت کار لقمان، جن کے بیٹے مبشر لقمان کو آپ ٹی وی پر دیکھتے ہیں، گلوکار احمد رشدی، شوکت علی، ان کی بیگم آرین پروین، رجب علی، عزیز میاں قوال، رائٹرز میں مرزا ادیب، منو بھائی، اور کھیلوں کی دنیا سے کرکٹ اسٹار سعید احمد اور یونس احمد، جن کا اسکول بھی ہوا کرتا تھا جہاں سے میں نے بھی پڑھا۔ اس کے ساتھ فاسٹ بولر احتشام الدین جو بعد میں قومی کرکٹ ٹیم کے سلیکٹر بھی رہے، ہاکی کے نامور کھلاڑی قاسم خان وغیرہ۔ ان کے علاوہ بھی بہت سی شخصیات ہیں جن کے نام اس وقت میرے ذہن میں نہیں آ رہے۔ اس کے ساتھ ناظرین، کرشن نگر تعلیم یافتہ افراد کی ایک بڑی تعداد کا مسکن ہوا کرتا تھا۔ پنجاب یونیورسٹی، گورنمنٹ کالج، نیشنل کالج آف آرٹس، اسلامیہ کالج سول لائنز، ایم یو کالج، کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج، سب کرشن نگر سے کچھ ہی فاصلے پر ہیں۔ اس کے ساتھ ناظرین، میں نے اپنا جو وقت کرشن نگر میں گزارا وہ یقین جانیے بڑا ہی شاندار زمانہ تھا۔ لوگ ایک دوسرے کی عزت و احترام میں کوئی کسر نہیں اٹھا رکھتے تھے۔ بچے بڑوں کا ادب اپنے بزرگوں کی طرح کرتے تھے۔ کسی کی مجال نہیں تھی کہ کسی بزرگ کی بات کو رد کریں۔ دوستوں کی بہنوں کو اپنی بہنوں کی طرح سمجھا اور انہیں اپنی بہنوں ہی کی طرح عزت دی جاتی تھی۔ یہ ضرور ہے کہ اس وقت بھی کچھ گندے انڈے ہوتے تھے، لیکن ایک تو ان کی تعداد بہت کم ہوا کرتی تھی، اور پھر ان کی بری حرکتوں کی وجہ سے اکثر لوگ انہیں زیادہ منہ بھی نہیں لگاتے تھے، جس کی وجہ سے اکثر ان کی اصلاح بھی ہو جاتی تھی۔ یعنی اس وقت ایک گندی مچھلی پورے تالاب کو گندا نہیں کرتی تھی، بلکہ اس کو سدھار دیا جاتا تھا۔ اب وہ سدھارنے کے طریقے میں کسی اور وقت آپ کو بتاؤں گا۔ ناظرین، کرشن نگر میں مسلمانوں کے کئی ایک مسالک جیسے سنی، شیعہ، دیوبندی، وہابی، ان کے ساتھ ساتھ مسیحی کمیونٹی بھی کافی تعداد میں رہتی تھی، لیکن اچھی بات یہ تھی کہ کسی کو کسی کے مذہب یا مسلک سے کوئی مسئلہ نہیں تھا، بلکہ سب لوگ ایک دوسرے کے مذہبی تقریبات میں شریک ہوتے تھے۔ شیعہ حضرات کے جلوس و زیارات کے وقت دوسرے مسالک کے لوگ پانی اور شربت کی سبیلیں لگا کر ماتمیوں اور دیگر شرکا کی پیاس بجھاتے تھے۔ اسی طرح عید میلاد النبی کے جلوس جو نکلا کرتے تھے اس میں بھی تمام مسالک کی شرکت یقینی ہوتی تھی۔ کرسمس کے موقع پر بھی لوگ اپنے مسیحی بھائیوں کو تحفے تحائف بھجوایا کرتے تھے۔ ہر مسجد میں مختلف مسالک کے لوگ اپنے اپنے طریقے سے نماز ادا کرنے میں کوئی جھجک محسوس نہیں کرتے تھے، اور نہ ہی کوئی انہیں نماز کی ادائیگی سے روکتا تھا۔ لیکن ناظرین، پھر 70 کی دہائی کے آخر میں یکدم بڑی تبدیلی آنا شروع ہو گئی۔ کرشن نگر اسلام پورہ میں بدل گیا۔ تمام اسٹریٹس اور روڈز کے نام مسلم ناموں سے بدل دیے گئے، جیسے گرو نانک روڈ، عثمان روڈ، یودھشٹر روڈ، عمر روڈ، ارجن روڈ، حیدر روڈ۔ دیانت روڈ کا نام سادی روڈ، سنت نگر، سنت نگر بن گیا۔ غرض تمام پرانے یا یوں کہیے کہ پنجابی یا سکھ مذہب کے ناموں کو اسلامی ناموں سے بدل دیا گیا۔ میں نے کسی تاریخ کی کتاب میں یہ نہیں پڑھا کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مکہ فتح کیا تو اس کا نام کچھ اور تھا، جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تبدیل کر کے کچھ بعد میں مکہ رکھ دیا۔ اسلام سے پہلے بھی وہ مکہ تھا اور آج تک مکہ ہی ہے۔ یہاں تک کہ اگر ہم دیکھیں تو اسلام قبول کرنے سے پہلے صحابہ کرام کے جو نام تھے وہ بھی وہی رہے، کیوں نہیں ان کے نام مسلمان ہونے پر تبدیل کیے گئے؟ یہ آپ بھی سوچیں اور بتائیں کہ اس کی وجہ کیا رہی ہوگی۔ تو میں بات کر رہا تھا اسٹریٹس اور روڈز کے نام کے تبدیل کرنے کی۔ یہ تو شروعات تھی، آہستہ آہستہ مساجد پر بھی بریلوی، دیوبندی یا شیعہ مسجد کے نام نمایاں ہونے لگے، بلکہ کئی ایک کے تو داخلی دروازے پر یہ تحریر تک
नज़र आती थी कि यहाँ दूसरे मसालिक के लोगों को नमाज की अदायगी ममनू है। शिया लोगों के घरों में कूडों की न्याज हुआ करती थी, जिसका लोग बिला तफरीक इंतज़ार करते थे और बड़े जोश से इस न्याज में शरीक होते थे। लेकिन फिर ये खालिस शिया लोगों की न्याज बन गई और ये मशहूर कर दिया गया कि शिया न जाने इस न्याज में क्या क्या मिलाते हैं, और अजीब किस्म के वाक़यात से इस न्याज को मंसूब कर दिया गया। इसी तरह बरसों से साथ रहने वालों के दिलों में एक दूसरे से मजहबी मुनाफरत पैदा करके उनको दूर कर दिया गया। नाज़रीन, ये सब कुछ होने से पहले हम अगर सिर्फ 10 साल पीछे की तरफ नज़र उठाएं तो हमें सकूत ढाका की शक्ल में मुल्क का दो लख्त होना भी दिखाई देता है। इसकी वजूहात हम सब जानते हैं, लेकिन फिर भी हमने इससे कोई सबक नहीं सीखा। हमने अपने आप को तक़सीम दर तक़सीम किया। नाज़रीन, मुझे अफ़सोस है कि मैं इस डिस्कशन को एक अफ़सोसनाक नोट पर ख़त्म कर रहा हूँ, इस उम्मीद पर कि शायद हम अपनी गलतियों से कुछ सीख सकें और इन्हें दुरुस्त करने के लिए कोई ठोस हिकमत अमली अपनाएं, क्योंकि हमारे अंदर इतनी ज़्यादा फॉल्ट लाइन बन चुकी हैं कि दुश्मन की लगाई एक चिंगारी खुदा न खासा सब कुछ भस्म करके राख कर सकती है। खुदा हमारा हामी और नासिर हो। आमीन। पाकिस्तान जिंदाबाद।